ईद की नमाज का तरीक़ा क्या है। मुख्तसर जुमले में इमाम के लिए भी मुक्तदी के लिए भी पूरी बातें आपके सामने रखने की कोशिश करूँगा। सबसे पहले हम नियत के बारे में समझते हैं। नियत कहते हैं अल-क़स्दु बिल-क़ल्ब, यानी दिल में सोचना, दिल में तसव्वुर करना, उसे ही नियत कहते हैं। लिहाजा दिल से यानी दिल में इरादा करना ज़रूरी है, ज़बान से बोलना, ज़बान से अदा करना ज़रूरी नहीं है। अब अगर आप ज़बान से अदा करना चाहें तो कोई वाजिब फ़र्ज़ तो नहीं है, लेकिन बेहतर है, अदा कर सकते हैं। कैसे अदा करेंगे उसका तरीक़ा ये है कि जैसे आप इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं, मुक्तदी हैं आप, तो इस तरह नियत करें कि मैं इमाम के पीछे 2 रकात ईद की वाजिब नमाज अदा कर रहा हूँ, मेरा रुख काबे शरीफ की तरफ अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांधना है। अगर इमाम है तो यहाँ तो इमाम के पीछे की बात थी, वो डायरेक्ट इमाम है, लिहाजा वो ये इस तरह नियत करे कि मैं 2 रकात वाजिब नमाज 6 ज़ायद तकबीरात के साथ ईद उल फित्र की पढ़ा रहा हूँ, अल्लाहु अकबर कह के नमाज शुरू करिए। अब क्या क्या करेंगे, तकबीरात कहाँ क्या है सब बता रहा हूँ आपको। अब जब नियत कर लेंगे तो उसके बाद अल्लाहु अकबर कह के हाथ बांधेंगे। सर ये इतना ख्याल रखना ज़रूरी है कि इमाम पहले हाथ बांधेगा, मुक्तदी बाद में। अगर मुक्तदी पहले अल्लाहु अकबर कह देते हैं इमाम से पहले तो फिर मुक्तदी की नमाज नहीं होगी। अब जब हाथ बांध लेंगे अल्लाहु अकबर कह के तो सबसे पहले सना पढ़ेंगे। सना क्या है? सुब्हानक अल्लाहुम्मा व बिहम्दिका व तबारक अस्मुका व तआला जद्दुका व ला इलाहा गैरुक। इमाम भी पढ़ेगा, मुक्तदी भी पढ़ेंगे, सब आहिस्ता पढ़ेंगे। और तकबीर अल्लाहु अकबर जो सबसे पहले कहेंगे तकबीर तहरीमा, इमाम ज़ोर से कहेगा, मुक्तदी भी कहेंगे। ज़रूरी है मुक्तदी के लिए, वरना सिर्फ हाथ उठा के बांध लेंगे तो नमाज ही नहीं होगी आपकी। लिहाजा तकबीर जो सबसे पहली तकबीर है, जैसे तकबीर तहरीमा नमाज शुरू करने की तकबीर कहते हैं, वो तकबीर मुक्तदी भी कहेंगे, इमाम के पीछे पढ़ने वाले भी कहेंगे, लेकिन हाँ आहिस्ता कहेंगे, इमाम ज़ोर से कहेगा। अब उसके बाद जब हाथ बांध चुके हैं, सना भी पढ़ चुके हैं, जब सना मुकम्मल हो जाए अब ज़ायद तकबीरात शुरू हो जाएंगी। 3 तकबीर सना के बाद जो है, सना से पहले तो 1 तकबीर है, अब सना के बाद 3 तकबीर होंगी। 3 ज़ायद तकबीरात इसे कहते हैं। अब उसमें कैसे क्या करेंगे, सबसे पहले सना जब मुकम्मल हो जाए तो अल्लाहु अकबर हाथ उठाएंगे कान तक और हाथ लटका देंगे, छोड़ देंगे। ये पहली तकबीर थी। आप भी, इमाम भी कहेगा, आप भी कहेंगे, और आप आहिस्ता कहेंगे, इमाम ज़ोर से कहेगा। ये पहली तकबीर, ज़ायद तकबीर। फिर थोड़ी देर के बाद 2-4 सेकंड, 1 सेकंड के बाद फिर से इमाम साहब दूसरी मर्तबा अल्लाहु अकबर कह के हाथ उठा के छोड़ देंगे। आप भी वही करिएगा जो इमाम साहब कर रहे हैं। तीसरी मर्तबा फिर इमाम साहब अल्लाहु अकबर हाथ उठाएंगे, बांध लेंगे। आप भी जो इमाम के पीछे पढ़ रहे हैं वो भी हाथ उठाकर बांध लेंगे। अब हाथ बांधने के बाद इमाम साहब क़िरात शुरू करेंगे। क़िरात क्या है? बस अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन अर्रहमानिर रहीम मालिकि यौमिद्दीन इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन इहदिनस सिरातल मुस्तक़ीम सिरातल लज़ीना अनअमता अलैहिम गैरिल मग़दूबि अलैहिम वलद्दाल्लीन, यानी पूरा सूरह फातिहा। फिर उसके बाद आमीन, इमाम भी आप भी सब आमीन कहेंगे। लेकिन हाँ इतना ख्याल रहे कि जो तकबीर कहने के बाद अब इमाम साहब जो क़िरात शुरू करेंगे, इमाम साहब तो ज़ोर से बुलंद आवाज़ से क़िरात करेंगे, सूरह फातिहा भी बुलंद से पढ़ेंगे। उसके बाद फिर आमीन कहने के बाद सूरा पढ़ेंगे, वो भी ज़ोर से कहेंगे बुलंद आवाज़ से। लेकिन हाँ इमाम के पीछे जो मुक्तदी हैं, आमीन आहिस्ता वो भी कहेंगे, इमाम भी कहेगा। लेकिन हाँ इतना ख्याल रखिए, अब जब इमाम सूरह फातिहा शुरू कर दे अब आपको कुछ नहीं पढ़ना है। सना तो पहले भी पढ़ चुके हैं, अब पढ़ना ही नहीं है। अल्लाहु अकबर तो कह चुके हैं। अब इमाम जैसे सूरह फातिहा वगैरह शुरू करेंगे, आपको कुछ नहीं कहना है। हाँ इतना एक और बात याद रखिए, आऊज़ु बिल्लाह और बिस्मिल्लाह, जो बिस्मिल्लाह तस्मिया है, आऊज़ु बिल्लाह जो ताऊज़ है, इसको भी इमाम साहब आहिस्ता कहेंगे, ज़ोर से नहीं कहेंगे। तो अब समझिए, तो इमाम साहब जब क़िरात करेंगे तो मुक्तदी जो इमाम के पीछे है, सूरह फातिहा हो या सूरा कुछ भी नहीं पढ़ेगा, चुपचाप रहेगा। क़िरात मुकम्मल हो जाए, सूरह फातिहा के बाद सूरा मुकम्मल हो जाए, उसके बाद इमाम साहब अल्लाहु अकबर कहते हुए रुकू को जाएंगे। इमाम के पीछे पीछे आप भी अल्लाहु अकबर कहेंगे आहिस्ता से और रुकू में इमाम के साथ चले जाएंगे। रुकू में वही रुकू में तस्बीह है जो आम तौर पे आम नमाजों में हम अदा करते हैं, जो पढ़ते हैं। रुकू में वही तस्बीह पढ़ेंगे। जब इमाम साहब रुकू से उठेंगे समी अल्लाहु लिमन हमीदा, तो आप भी उठ जाएंगे। फिर इसी तरह सजदे को जाएंगे अल्लाहु अकबर कहते हुए। सजदे को जाने के बाद वही 2 सजदे जो आम तौर पे नमाज में अदा करते हैं, वही तस्बीह जो आम नमाज में आप पढ़ते हैं 3 मरतबा 5 मरतबा 7 मरतबा जो भी है, वही तस्बीह अदा करेंगे। यानी रुकू की तस्बीह सुभान रब्बियल अज़ीम, सजदे की तस्बीह सुभान रब्बियल आला। अब उसके बाद जब दोनों सजदे मुकम्मल हो जाएं, क्योंकि ये 2 रकात नमाज है, अब खड़े हो जाएंगे।
کھڑے ہونے کے بعد امام صاحب ڈائریکٹ قرات شروع کریں گے. اب ثنا نہیں ہے، ثنا تو پہلی رکعت میں ہے، دوسری رکعت میں ثنا وغیرہ کچھ نہیں پڑھی جاتی ہے. اب دوسری رکعت میں امام کے پیچھے جو نماز پڑھنے والے ہیں وہ چپ چاپ رہیں گے، ابھی کچھ نہیں کریں گے، کام امام کا ہے. امام کیا کرے گا؟ پھر بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھے گا، ثنا بھی نہیں پڑھے گا، اعوذ باللہ بھی نہیں پڑھے گا، کیونکہ ثنا اور اعوذ باللہ پہلی رکعت کے لیے ہے. دوسری رکعت میں صرف بسم اللہ پڑھے گا، شروع کرے گا بسم اللہ الرحمن الرحیم، پھر اس کے بعد الحمدللہ رب العالمین، پھر وہی قرات، پھر اسی طرح کا آمین کا مسئلہ آئے گا. پھر اس کے بعد کوئی سورہ پڑھیں گے. سورہ پڑھنے کے بعد اب آئے گی زائد تکبیرات کی بات. کیسے اس میں کیسے کیا ادا کریں گے وہ بھی سمجھ لیجئے. وہ اس طرح ادا کریں گے، اب 3 زائد تکبیرات ہوں گی، پھر ایک تکبیر اور رکوع کے لیے. یہاں 4 تکبیر کہنا ہے، 3 زائد ہیں. پہلی رکعت میں بھی 3، یہاں پر بھی 3، لیکن یہاں ذرا ٹیڑھا ہے، سمجھنے کا ہے، بہت غور سے سنیے سمجھیے اس کو. اب جو دوسری رکعت میں قرات مکمل ہونے کے بعد اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے. پہلی تکبیر تھی یہ زائد تکبیر. دوسری مرتبہ پھر اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے. پھر سے تیسری مرتبہ اللہ اکبر ہاتھ اٹھائیں گے، چھوڑ دیں گے. اب 3 تکبیر جو زائد ہیں یہ مکمل ہو چکے ہیں. چوتھی مرتبہ یہ تکبیر کہیں گے، اور یہ تکبیر زائد نہیں ہے، یہ بلکہ رکوع کی تکبیر ہے. اسی لیے اب اس تکبیر میں ہاتھ اٹھانا نہیں ہے. یہاں رکوع کی تکبیر ہے تو رکوع میں بغیر ہاتھ اٹھائے جانا ہے آپ کو. اب رکوع کی تکبیر جب چوتھی مرتبہ امام صاحب کہیں گے اللہ اکبر، بغیر ہاتھ اٹھائے سیدھا رکوع میں چلے جائیں گے. اب رکوع میں جانے کے بعد پھر وہی رکوع کا مسئلہ، پھر اس کے بعد ویسے ہی جو ہے اور سجدے کا مسئلہ آئے گا رکوع سے اٹھنے کے بعد. پھر اس کے بعد جو ہے سجدے کے بعد سلام پھیرنا ہے. بس جیسے عام طور پہ ہوتا ہے وہی معاملہ رہے گا نماز کا. تو یہ پوری باتیں جو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کی ہیں بہت اہم ہیں. اس کے ساتھ ساتھ ایک اور بڑا نقطے کی بات آپ کے سامنے پیش کرنا چاہوں گا کہ یہاں پر اتنا خیال رکھیے، یہ تو مردوں کے لیے، عورتوں کے لیے مسئلہ ذرا ٹیڑھا ہے. سب سے پہلی بات تو یہ کہ عورتوں پہ عید کی نماز واجب نہیں ہے، اسی لیے عورتوں کو پڑھنے کی ضرورت نہیں ہے. ہاں اگر عورت کہے گی میں اکیلی گھر میں پڑھوں گی، یہ بھی خیال رہے کہ عورت اکیلی بھی نماز نہیں پڑھ سکتی عید کی، کیونکہ عید کی نماز کے لیے جماعت کا ہونا شرط ہے. اور بھی کئی شرائط ہیں، ایک ہے جماعت کا ہونا، لہٰذا اکیلی عورت بھی عید کی نماز نہیں پڑھ سکتی. اب کرے گی کیا؟ جماعت میں بھی مسجد جو ہے عیدگاہ جا کے مسجد وغیرہ میں جا کے شامل نہیں ہو سکتی، اس کے لیے بھی وہ اچھا نہیں ہے. کرے گی کیا؟ ہاں اتنا کر سکتی ہے کہ عید کے دن وہ چاشت کی نماز یا وہ جو ہے اشراق کی نماز ادا کر سکتی ہے. ہاں اس میں ذرا ٹیڑھا مسئلہ ہے، وہ یہ ہے کہ عورت اس وقت یہ نماز ادا کرے کہ جب مرد حضرات نماز سے فارغ ہو جائیں. جہاں پر عید کی نماز ہوتی ہے وہاں پر مرد حضرات یعنی عیدگاہ میں مسجد میں جہاں بھی ہوتی ہے وہ نماز مکمل ہو جائے، ختم ہو جائے، اس کے بعد جا کے عورت نماز ادا کرے. یہ بھی شکریہ بطور شکر کے، یعنی شکرانے کی نماز اسے کہہ سکتے ہیں. 2 رکعت نماز اگر چاہے تو چاشت کی پڑھ لے، چاہے تو جو ہے اس کی پڑھ لے، اشراق کی پڑھ لے. لیکن اشراق میں تو بڑا ٹیڑھا مسئلہ آئے گا، کیونکہ جماعت جب دیر سے ہوگی تو پھر اشراق کا وقت بھی نکل جائے گا، تو اس وقت چاشت کی نماز پڑھ سکتی ہے. ہاں اگر چاشت کی نماز نہ بھی پڑھ کے ایکسٹرا نماز ادا کرنا چاہے، 2 رکعت نفل نماز بطور شکر کے، شکرانے کی نماز ادا کر سکتی ہے. اس کا طریقہ وہی طریقہ ہے جو عام طور پہ نماز نفل کا طریقہ، نفل نماز میں جو کرتے ہیں وہی طریقہ. صرف دل میں اتنا سوچے کہ میں شکرانے کی 2 رکعت نماز ادا کر رہی ہوں، کیونکہ رمضان کا مہینہ گزرا ہے تو اللہ کا شکر ادا کرنے کے لیے 2 رکعت نماز عورت پڑھ سکتی ہے. یہ تمام مسائل مرد عورت امام مقتدی سب کے لیے میں نے آپ کے سامنے رکھ دیا ہے. بہت تفصیل اس میں اور بھی ہے، مختصر ہے یہ. اللہ تعالیٰ سمجھنے کی توفیق دے، آمین یا رب العالمین.